जी, मेरा नाम शेख हाजी हुसैन है। मैं BR अम्बेडकर यूनिवर्सिटी का पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का काउंसलर हूँ, खास उर्दू मीडियम के लिए। और ये हमारी क्लास सेमेस्टर 3 की है। कोई स्टूडेंट्स है जो मुझे सुन रहे हैं? हेलो, मुझे इनकमिंग वॉइस नहीं आ रही। उसका वॉइस आता है। मैं स्टूडेंट सबमिट किया, मैं स्टूडेंट सबमिट किया, आप बात करें। हाँ, तो आज का हमारा टॉपिक है बैकग्राउंड, तारीखी पस मंज़र हिंदुस्तानी नज़्म व नस्क का। मुझे तो उर्दू की आवाज़ आना है, डिस्टर्बेंस होता है सर। नहीं कोई मसला नहीं। तो जुमला हमारे पास 4 से 5 तुलबा है यहाँ पर जी। तो आप लोगों ने अभी तक 2 सेमेस्टर कंप्लीट कर चुके हैं, जिसमें पहले सेमेस्टर में आपने पब्लिक नज़्म व नस्क आमा के ताल्लुक़ से पढ़ा, उसके इब्तदाइया, उसके मीनिंग, स्कोप, वसत वगैरह के ताल्लुक़ से पढ़ा आपने। और दूसरे सेमेस्टर में आप लोगों ने नज़रियात, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के नज़रियात के ताल्लुक़ से भी आप लोगों ने मुताला कर चुके हैं। तो हमारा जो ये तीसरा सेमेस्टर है, ये जो तीसरा सेमेस्टर है वो यूनियन एडमिनिस्ट्रेशन यानी मरकज़ी नज़्म व नस्क की तफसीलात हमें यहाँ फराहम करता है। तो इसके पूरा सिलेबस में हम या हिंदुस्तानी नज़्म व नस्क को पढ़ने से पहले इसके तारीख़ी पस मंज़र, क्योंकि सारी दुनिया और पूरे कई ममालिक की अपनी एक तारीख़ होती है, तो उस तारीख़ की मुनासिबत से हिंदुस्तान की भी तारीख़ काफ़ी वसी है। और यहाँ पर हुक्मरानी करने वालों में भी कई हुक्मरान गुजरे हैं, और कई जैसे कि ब्रिटिश वगैरह या फिर अकबर या बादशाहत में अकबर है, तो उससे भी मुग़लिया सल्तनत से पहले भी एक मौर्य नज़्म व नस्क और गुप्ता नज़्म व नस्क के ताल्लुक़ से भी यहाँ पर भी एडमिनिस्ट्रेशन पाया जाता था। इस ताल्लुक़ से हम आज की इस क्लास में बहस व मुबाहिसा करेंगे। तो मेरी गुजारिश है कि तलबा आप लोग भी मेरे साथ ताउन कीजिए। जी जरूर सर। क्या मैं अगर आपसे कुछ सवाल आप लोग जवाब देने के भी इसमें हैं, क्योंकि 2 सेमेस्टर आपके हो चुके हैं, तो बेसिक नज़्म व नस्क आमा से क्या मुराद है, कोई मुझे बता सकते हैं? क्वेश्चन रिपीट। नज़्म व नस्क आमा से क्या मुराद है, किसी एक मुफक्किर की तारीफ बयान कीजिए। नो रिस्पॉन्स। चलिए, जो हमारा ये जो सेमेस्टर है ये कौन सा है? तीसरा सेमेस्टर, यानी कि हिंदुस्तानी नज़्म व नस्क के ताल्लुक़ से हम पढ़ रहे हैं। तो सिर्फ नज़्म व नस्क से मुराद है इंतज़ाम करना, निगरानी करना और खिदमत करना। किसके लिए? जैसे कि हमारे पास हुकूमत, जमहूरी हुकूमत है, तो यहाँ पे अवाम हमारा मरकज़ है। तो अवाम जब मरकज़ है तो ये अवाम की हुकूमत अवाम के ज़रिए और अवाम के लिए है। तो इसलिए हम जब भी जो भी हुकूमत अगर जो काम कर रही है वो अवाम के लिए कर रही है, तो इसीलिए हम पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन कहेंगे। तो हिंदुस्तान के ताल्लुक़ से अगर हम तारीख़ में जाते हैं तो ज़्यादा दूर नहीं जाकर भी 100 साल के पीछे या 400-500 साल या फिर उससे थोड़ा और आगे चले जाएं, तो हमें बहुत ही अच्छे काफ़ी बेहतरीन नज़्म व नस्क के वसाइल और माखज़ात हमारे सामने
موجود ہیں. اس کی ساری تفصیلات اب کتاب میں امبیڈکر یونیورسٹی کی کتاب میں موجود ہیں, تفصیلات آپ دیکھ سکتے ہیں. لیکن ہم یہاں پر اس کے ارتقاء کے بارے میں بات کریں گے. ہندوستانی نظم و نسق کا ارتقاء جو کہ موریہ, گپتا, مغلیہ اور برطانیہ, یہ 4 اہم دور ہیں جس میں نظم و نسق کو بہت ہی بہترین انداز میں ہم دیکھ چکے ہیں. تو ہم وہاں پر جانے سے پہلے ایک اور مرتبہ اگر موجودہ نظم و نسق کیا ہے, نظم و نسق کو سمجھنے کے لیے ہمیں موجودہ دور کا بھی ایک مختصراً جائزہ لینا ضروری ہے. تو موجودہ دور میں نظم و نسق آپ لوگ کہاں دیکھتے ہیں؟ عوام کے لیے انتظام, عوام کے لیے نگرانی اور عوام کے لیے خدمت, کہاں پر آپ کو نظر آتا ہے؟ سب سے پہلے اگر مرکزی طور پر اگر ہم بحث کریں گے تو آپ سیدھے آپ کو ایک حکومت کے آج کے جو حکومت کے 3 اجزاء ہیں, عاملہ, عدلیہ اور مقننہ. تو مقننہ, عاملہ اور عدلیہ یہ 3 جو اہم جز ہے, 2 پلرز ہیں حکومت کے اور ہماری خدمت نگرانی کرنے کے. تو انٹیگرل ویو کے تحت یا مینیجریل ویو کے تحت ہم دیکھیں گے عاملہ یعنی کہ آپ کے سیکریٹریز, جتنا بھی یہاں پہ ایڈمنسٹریشن چل رہا ہے, سیکریٹریز جیسے مقننہ کو سپورٹ کرنا, عدلیہ کو سپورٹ کرنا, ان کا تعاون کرنے کے لیے عاملہ میں کون شامل ہوتے ہیں؟ مرکزی لیول پر جو وزراء اور وزیر اعظم کے جو معتمدی ہیں, سیکریٹریز ہیں, وہ آپ کو مرکزی نظم و نسق کا پہلا ٹاپ لیول اعلیٰ سطح پر ایک ایڈمنسٹریشن چلانے والے نظر آئیں گے. پھر اس کے بعد ہوتا ہے ریاستی سطح پر بھی آپ کو سیکریٹریز اور یہاں کے وزراء کے لیے ملیں گے. پھر مقامی سطح پر آپ کو کیا ہے؟ GHMC, ہمارے حیدرآباد میں GHMC ہے, اور جو بھی اضلاع ضلع وغیرہ ہیں وہاں پر بلدیہ اور میونسپل کارپوریشنز وغیرہ ہیں. تو یہ 3 جو لیول ہیں یہاں پر عوام کی خدمت کرنے کے لیے, ان کی نگرانی کرنے کے لیے ایک طرح کا ایک نظام, ایک ایڈمنسٹریشن چلتا آ رہا ہے. تو ہندوستانی ارتقاء میں اگر ہم دیکھیں تو سب سے پہلے ہے ہمارے پاس موریہ نظم و نسق. موریہ نظم و نسق آپ چندرگپت موریہ نظم و نسق کا لفظ سنتے ہی ہمیں چانکیہ کا ذکر ہونا ضروری ہے. چانکیہ کیا ہے؟ ارتھ شاستر کا مصنف ہے. اس نے گپتا دور جو موریہ نظم و نسق اس کو قائم کرنے والا اور اس وقت کا وزیر اعظم ہی ہے. اور ارتھ شاستر میں اس نے 7 اجزاء, ایک نظم و نسق کے لیے 7 اجزاء ہونے چاہیے. اس کا ذکر کیا ہے؟ جس کو ہم بولیں گے سپتنگا نظریہ, تھیوری آف سپتنگا. تو سپتنگا نظریہ میں 7 اجزاء جو اس نے بتائے ہیں وہ ہے سوامی, اماتیا, جنپدا, درگاہ, کوسا, ڈنڈا اور مترا. اسی طرح وہاں موریہ نظم و نسق میں ایک کس طرح کا انتظام تھا؟ ایک مرکزی نظم و نسق جس میں 18 عہدیدار تھے. پھر صوبائی نظم و نسق جس میں 5 صوبوں میں صوبے کو پورے ملک کو تقسیم کیا گیا تھا. پھر اس کے بعد اس میں جو تھے جنپدا اور مہا جنپدا. پھر حکومت مقامی جسے ہم آج شہری اور دیہی کہتے ہیں, اس وقت تھا پٹا پالینا اور گرامینا. تو اس کے الگ الگ عہدیدار بھی تھے. اس کے علاوہ تھا مالگزاری کا نظام, مالیہ اور محصول وصول کرنا اور مالیہ. تو اس وقت یہاں ابھی موجودہ دور میں جو بہت سارے ذرائع ہیں, لیکن قدیم دور میں یہ ذرائع ہمارے پاس نہیں تھے. تو اس وقت صرف زمینی کاشت کیا کرتی تھی, اسی لیے زمین سے جو آمدنی حاصل ہوتی اسی کو مالگزاری کہا کرتے تھے. آج بھی بعض شعبوں میں مالگزاری کے معنی دیہاتوں میں وہی ہے کہ زمین سے جو آمدنی آنے والی اور مارکیٹس میں وہ جو اشیاء جو خرید و فروخت کرتی اس کی نگرانی کرنا مالگزاری شعبے میں آتا ہے. تو اس طرح موریہ نظم و نسق کا انتظام وہاں پر موجود تھا, جس میں ہم یہ کہیں گے جس کا مالی اصل اشتھا تھا. آپ لوگ برابر, میری آواز برابر آ رہی ہے نا سب کو؟ جی سر. یس سر. سمجھ میں بھی آ رہا ہے یا؟ ہاں سر. ہاں, اس میں کوئی دقت یا پریشانی کی کوئی گنجائش نہیں ہے. اوکے سر. جی, کچھ بھی ڈاؤٹ ہے تو آپ مجھے بے جھجک پوچھ سکتے, اور آپ بھی میرا ساتھ دینا ہے. خالی میں ہی بولتا نہیں, آپ لوگ بھی میرا ساتھ دے کے انکمنگ اور آؤٹ گوئنگ ہم رکھیں گے. ٹھیک ہے,
تو موریہ خاندان کا سب سے بڑا نظریہ جو ہمارے پاس ہے سپتنگا نظریہ، سوامی. اب سوامی سے مراد کیا لیں گے آپ لوگ؟ سپتنگا نظریہ کے مطابق سوامی سے مراد بادشاہ یا آقا. تو اس وقت میں آج ہمارے پاس جمہوری نظام ہے تو یہ تھوڑا سمجھنے میں دشواری ہے، لیکن اس وقت میں اگر آپ چلے جائیں تاریخ میں تو وہاں پر بادشاہی مملکت کا سربراہ ہوا کرتا تھا. جتنے بھی معاملات رعایا کے لیے، عوام کے لیے ہوتے تھے وہ بادشاہ کے حکم اور بادشاہ کے پالیسی کے تحت ہی عمل میں آیا کرتا تھا. تو یہ جو سوامی سپتنگا نظریہ میں ارتھ شاستر کوٹلیہ کے مطابق نظم و نسق کے 7 اجزاء ہیں، جس میں پہلا جز سوامی ہے. کہ سوامی ہی ہوتا ہے جو ساری رعایا کو کنٹرول اور جی سر یہ کون سے سیمسٹر کی ہے سر کلاس؟ یہ تیسرے سیمسٹر کی. آپ لوگ تیسرے سیمسٹر کے ہی ہے نا؟ سیکنڈ سیمسٹر کی نہیں ہے سر یہ 3rd سیمسٹر کی کلاس ہے. جی نہیں سیکنڈ سیمسٹر کی نہیں سیکنڈ سیمسٹر کی نہیں لے رہے. سیکنڈ سیمسٹر کی نہیں لے رہے. تیسرا سیمسٹر ہے آپ کے سیمسٹر کا تو نام ہے جی جی سر جی بولیے. نہیں سر سیکنڈ سیمسٹر مطلب 3rd سیمسٹر والوں کی کلاس اسٹارٹ ہو گئی، جو سیکنڈ سیمسٹر کے ایگزامس نہیں لکھے سے والوں کو سیمسٹر کے ایگزام نہیں. ابھی یہ تو آپ لوگ 3rd سیمسٹر میں آ گئے ہیں نا. ابھی سال آنے کے بعد جو 3rd سیمسٹر ختم کا ایگزامز نہیں ہوئے وہ یونیورسٹیز کے سے آپ لوگوں کا وہ ہے، آپ وہاں سے رابطہ کر لیجئے. لیکن یہ کلاس جو ہے تیسرے سیمسٹر کی ہے اور اس کا عنوان ہے مرکزی نظم و نسق یعنی کہ یونین ایڈمنسٹریشن. اور ہم جو پڑھ رہے ہیں ابھی وہ ہے ہسٹری، تاریخی پس منظر، نظم و نسق کا تاریخی پس منظر. تو آپ جو کلاس ہو رہی ہے کلاس تو اٹینڈ کر لیجئے، اس کے بعد آپ یونیورسٹی کے ذمہ داران سے بات کر کے سیکنڈ سیمسٹر کی بات کر لیجئے. ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے سر جزاک اللہ. تو اب ہم سپتنگا نظریے کے بعد، یہ سپتنگا نظریہ بہت ہی اہم ہے. آپ کے لیے یہ بہت اہم سوال ہے تو اس کو بہت ہی اچھا اور بہت ہی آسان ہے. انتہائی صرف 7 اجزاء یاد کرنا ہے اور اب پورا نظم و نسق کا جو شجرا ہے آپ کو سامنے آ جائے گا. تو سوامی سے مراد ہے آقا یا بادشاہ. جو جتنے بھی کاروائی وغیرہ ہونی ہے عوام کے لیے یہ صرف بادشاہ کے تحت ہونا ہے، یہ اس میں ذکر کیا گیا. اس کے بعد میں اماتیہ سے مراد اب ہمارے پاس آج منسٹرز ہیں. اماتیہ سے مراد حکومتی مشنری ہے، یعنی کہ جو ابھی موجودہ دور میں کونسل آف منسٹرز ہوتی ہے اسی طرح اس زمانے میں اماتیہ تھی. اماتیہ سے مراد عہدیدار، ججز، وزراء وغیرہ جو ہمارے بادشاہ کو مشاورت کے لیے ہوتی تھی. پھر ان کے پاس کئی ذمہ داریاں بھی ہوتی تھی، جیسے کہ جیسا ہمارے پاس ہر ایک منسٹری ہے اسی طرح اس زمانے میں بھی ہر چیز، جیسے مثال کے طور پر ہم لے لیں گے تعلیم کا شعبہ ہے، زراعت کا شعبہ ہے وغیرہ وغیرہ، کئی شعبے ہیں. تو اس کے لیے الگ الگ منسٹرز بھی ہوتے تھے، الگ الگ ذمہ داریاں ہوتی تھیں. تو یہ اس طریقے سے اماتیہ اپنے ذمہ داریوں کو وہ کرتے تھے. پھر دوسرا ہے جنپدہ. ایک ایڈمنسٹریشن چلانے کے لیے آبادی اور علاقہ دونوں بھی بہت ہی ضروری ہے. اب آبادی کے مطابق پھر بادشاہ اپنا کام کرے گا. جیسے جیسے آبادی ہے، جیسے کہ آج کی اگر ہم آبادی ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی یا پھر دوسرے اور بھی مذاہب کے لوگ ہیں تو ان کے مطابق انتظامات کرنا. تو اس دور میں بھی جیسے کہ موریہ خاندان کی جو سرپرستی تھی ہندو مذہب کی تھی، تو اسی طرح اپنے مذہب کے لیے آبادی ہونا اور علاقہ بھی بھرپور علاقے سے مراد صرف علاقہ یا زمینی حصہ نہیں ہوتا بلکہ زمین میں جیسے مالگزاری کا ہم ذکر کر چکے ہیں تو زمین بھی زرخیز ہونا اور عوام کے مطابق ہونا، ان کے رہنے کے لیے، ان کے رہن سہن اور انہیں کاشتکاری کرنے کے لیے. تو اس کے انتظامات وغیرہ بھی وہ علاقائی بہترین انداز میں ہونا. یہ ایک جنپد ہے. پھر ہے درگاہ سے مراد ہے خلا. کہ بادشاہ اس کے نزدیک یہ ایک بہت ہی اچھا خیال تھا کہ بادشاہ کو ایک خلا ہونا چاہیے، اونچی چٹان پر ہونا چاہیے تاکہ وہ سارے لوگوں پر نظر رکھ سکے
اور اپنی رہائش کو آسان بنا سکے، اور تھوڑا سا یہ عام آبادی کے جیسے کہ آج ہمارے پاس فلور بڑھ گئے ہیں، لیکن اس وقت پہ ایک اونچی چٹانوں پہ پہاڑوں پر ایک قلعہ بنانا یہ اس کا ایک خیال تھا، ایک نظم و نسق کے لیے اور بادشاہ قائم کرنے کے لیے یہ بھی ایک سپتنگا نظریہ کا اہم جز ہے۔ اس کے بعد ہے کوسا خزانہ، بغیر مالیہ کے بغیر پیسوں کے کوئی حکومت نہیں چلتی، جیسے کہ اگر کوئی معمولی چھوٹا سا گھر بھی ہے تو بغیر پیسوں کے نہیں چلتا، تو ایک بڑی ایک ریاست کو قائم کرنے کے لیے پیسہ چاہیے، تو پیسہ خزانہ جو ہے جائز مقاصد سے وصول کرے۔ بادشاہ کا یہ فرض ہوتا ہے، منسٹرز کا یہ فرض ہوتا ہے کہ کوسا جو خزانہ ہے وہ خزانے کو اچھے انداز میں حلال انداز میں جائز طریقوں سے وصول کرے اور اپنی رعایا پر اس کا خرچ کرے۔ پھر ہے ڈنڈا یعنی کہ فوج اس وقت زمانے میں ہمسایہ ممالک کے ساتھ کیا جنگ کے خطرات، جیسے کہ آج ہمارے پاس جنگ کے خطرات ختم ہو چکے ہیں، بالکل ختم ہو گئے ہیں، یا پھر کہیں اگر ہم عرب دنیا کے بارے میں یا پھر دوسرے ممالک کے بارے میں ذکر کرتے ہیں، پڑوسی ممالک کے ساتھ کئی تعلقات ایسے جنگ کے دہانے پر ہم لوگ آ جاتے ہیں، ہمارا ایڈمنسٹریشن آ جاتا ہے، لیکن اس زمانے میں وہ خطرات بہت زیادہ تھے، اسی لیے زیادہ سے زیادہ جو فوکس کیا جانا چاہیے وہ ہے ڈنڈا۔ فوج میں کئی قسم کے، جیسے پھر ہاتھیوں کی فوج، گھڑ سواری اور صرف تلوار باز وغیرہ، تو اس کے بارے میں بھی یہ کافی طور پر ذکر کرتا ہے کس میں سپتنگا نظریے میں ڈنڈا فوج جو ہے مضبوط، مستحکم اور الگ الگ نوعیت کی ہونی چاہیے، یہ ایک اس کا ذکر کیا گیا۔ پھر اس کے بعد کا جز ہے مترا یعنی کہ دوست جو مشکل وقت میں اس کے کام آئے۔ بادشاہ کو یہ ہونا چاہیے کہ متر اپنے دوستوں کی فہرست کو رکھے، کبھی بھی اس وقت کے زمانے میں کئی ممالک لڑتے جھگڑتے، تو اس میں دشمن کے ساتھ ساتھ دوست کا بھی ہونا ضروری ہے، جیسے کہ ضروری ہے صرف جنگ کے وقت ہی، موسم کے لحاظ سے بھی اس وقت قحط کا، کیوں تو صرف ایک ہی پیشہ تھا بہت زیادہ وسط میں کہ کاشتکاری وغیرہ، قحط پڑ جاتا، تو اس وقت کیا ہے دوست یہ کام میں آتے ہیں، تو ایک دوست بھی رکھنا ضروری ہے۔ اس طرح یہ 7 جز ہے جس میں سوامی، اماتیا، جنپتا، درگاہ، کوسا، ڈنڈا، مترا، یہ جو ہے ایک بادشاہ کو اس کو مینٹین یا پھر مینج کرتے ہوئے چلنے سے ایک نظم و نسق کو فائدہ یا پھر نظم و چلانے میں آسانیاں ہوں گی۔ تو اس طرح مرکز، یہاں پر ہم موریہ نظم و نسق کی بات کرتے ہیں تو یہ نظم و ضبط کی برقراری تھی، ڈسپلن تھا۔ یہاں پر 3 قسم کے حکمران ہوا، مرکزی نظم و نسق، صوبائی نظم و نسق اور دیہیہ علاقائی نظم و نسق، جس میں مرکزی نظم میں 18 عہدیدار تھے، صوبائی نظم میں 4 صوبہ میں 5 صوبہ میں یہ تھی، اور جو میں پہلے ہی بتا چکا ہوں پٹا پالینا اور گرامینا۔ تو اگر یہ عہدیدار منسٹرز ہوا کرتے تھے، جنپد کا بھی، پٹا پالینا جو دیہی تھا بہت ہی اچھے انداز میں وہاں پر ہوا تھا، جس کا سربراہ ہر حلقے، جس کا سربراہ کو ناگر کا کہا جاتا تھا، اور ہر حلقے کا ایک سربراہ جس سے استھانیکا کہا جاتا تھا۔ پھر ایک اور اس میں ہر حلقہ ایک اور سربراہ ہوا تھا جس کو گوپی کہا تھا، جو یہ آمدنی اور فصل کے تعلق سے کام کرتا تھا، یہ پٹا پالینا یعنی کہ شہری علاقوں میں۔ پھر دیہی علاقوں میں گرامینا تھا، پھر پالینا تھا، جس کو گرامیکا، اس کے صدر کو گرامیکا کہا جاتا تھا، اور دیہی کمیٹی کا وردھا کا، گرام وردھا کہا جاتا تھا۔ ٹھیک ہے، تو یہ ہے ہمارا موریہ نظم و نسق کا شجرا، جو اس طرح سے یہاں پر فرائض اور اورایا کے لیے خدمت کی جاتی تھی۔ ٹھیک ہے، تو یہ بادشاہ کا اس میں بہت بڑا رول تھا۔ اسی طرح ایک اور ہمارا پاس یہ موجود ہے موریہ کے بعد گپتا نظم و نسق۔ گپتا نظم و نسق بھی جہاں پر بدھ مت کی سرپرستی ہوتی تھی، بدھ مت کی سرپرستی یہاں پر عام تھی، جس میں مرکزی نظم و نسق کا جو سربراہ ہوتا تھا اسے وہ بادشاہ کہا جاتا تھا، جسے کمارا اماتیا بھی کہا جاتا تھا۔ نہیں، اس کے کمارا جو اماتیا ہے اس کے اعلیٰ عہدیدار ہوتے تھے، اور جو صوبے، دیش بھکتی وشے، یہ صوبوں میں یہاں پر بھی جیسے کہ ہمارے پاس ریاستیں ہیں ایک ملک کی، اسی طرح وہاں پر بھی صوبے تھے، جس کا ایک گورنر، صوبائی گورنر ہوا کرتا تھا۔ پھر ہے حکومت مقامی میں بھی شہری کونسل، دیہی کونسل، جسے ہم پراجا، جو اس وقت کا جو اس کا عہدیدار ہوتا تھا جس کو ہم پراجا کہتے تھے۔
ठीक है। यहाँ पे ضلعی کونسل महात्रा यानी कि ضلعی کونسل میں ایک यहाँ عہدیدار ہوتا ہے. یہ ایک نظم و نسق کی ایک طریقہ کار وہاں پر موجود تھی. پھر اس میں سب سے بڑی اس کے بعد کا جو نظم و نسق ہے مغلیہ نظم و نسق، جو 1526 سے مغلیہ نظم و نسق کا آغاز ہوتا ہے. ابھی آپ کو موریہ اور گپتا میں کہیں کوئی ڈاٹ ہے کیا؟ کہیں کوئی شبہ، کچھ پوچھنا چاہ رہے ہیں آپ لوگ؟ جی نہیں سر. سمجھ میں آ گیا ساری چیزیں؟ جی سر آپ ریڈر نمبر پیج نمبر بولے تو بہتر ہوگا. تو آپ لوگ پیج دیکھتے ہوئے پڑھ رہے ہیں کیا؟ جی دیکھیے جو ہے آپ سن لیجئے، سن کر اسے، جو میں ریڈ نہیں کر رہا ہوں نا، میں آپ کو صرف ڈسکس کر رہا ہوں آپ کے پاس. حالانکہ ویسے کتاب میں تو آپ کے پاس پیج نمبر 1 سے ہی ہے. پہلا جو بلاک جو ہے پہلا بلاک ہے. نمبر 3 سے آپ کا ہندوستان نظم و نسق کا ارتقاء ہے. تو آپ کلاس سن لیجیے، پھر اس کے بعد میں آپ نوٹس دیکھ لیجیے اس میں. اوکے سر. تو ہم جو دیکھے ہیں موریہ نظم و نسق اور گپتا نظم و نسق. ایک اور نظم ہے مغلیہ نظم و نسق. مغلیہ نظم و نسق تو تقریباً لوگ واقف ہیں. اب اتنا زیادہ جیسا کہ ہم لوگ ہمارے حلقوں میں مغلیہ نظم اکبر بادشاہ کے بارے میں وغیرہ وغیرہ اکثر ہم لوگ سنتے رہتے ہیں. تو کوئی چیز یاد ہے مغلیہ سلطنت کی؟ اکثر اب ٹی ویز وغیرہ میں بھی یہ سیریلز وغیرہ آ رہے ہیں. تو کوئی ریپلائی کر سکتے ہیں مجھے کہ مغلیہ نظم و نسق کی کوئی خاص بات؟ کوئی تو ریپلائی کیجیے. حکومت کے لیے زیادہ مشہور تھے شاید نصر لوگ مغلیہ سلطنت مغل بادشاہوں کے لیے. دیکھو ہر جو بادشاہ، ہر کوئی بھی مغلیہ نہیں، جیسے کہ آپ دیکھ لیں موریہ رہنے دیجئے، عوام کے لیے ہی یہ سب لوگ کام کرتے تھے. لیکن کچھ ان لوگوں کے پاس ایک اپنی ایک خصوصیت ہوا کرتی تھی. جیسے کہ میں ایک ہنٹ آپ کو دوں گا، اگر کوئی موویز وغیرہ میں آپ لوگ دیکھ رہے ہیں تو ذل الہی تشریف لا رہے ہیں وغیرہ، ایک منفرد نظریہ تھا نا ان کے پاس. جیسا کہ اگر آپ جودھا اکبر کوئی فلم دیکھتے ہیں، اس میں مغل بادشاہ کا اکبر بادشاہ کے بہت اچھے کردار اس میں بتائے گئے ہیں. آپ لوگ دیکھتے ہیں لیکن مطالعے کے اس کے طور سے نہیں دیکھتے ہوں گے. ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں. تو اگر ہم اکبر کے دور سے ہی مغلیہ نظم و نسق کی داغ بیل ڈالی گئی. اس کا آغاز 1526 سے 1858. آخری بادشاہ کون تھے اس کے؟ معلوم کیجیے، معلوم کر کے بولیے. 2 گز زمین ملی، ایک شعر کی بہت ہی اچھے، کافی معروف و مشہور ایک شعر بھی ہے آخری بادشاہ کے لیے. تو مغلیہ نظم و نسق کا اگر ہم بات کرتے ہیں تو یہاں پر جہاں پر ہندو اور بدھ مت جب کا زوال ہوا یا پھر ختم ہو گیا. جیسے کہ ہندوستان کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو ہندوستان کا جو بنیادی جو چیز ہے، بنیادی ہم کیا کہیں گے، یہاں پر ہندو بدھ مت کا ایک بہت بڑا کیا تھا، ایک سرپرستی ہوا کرتی تھی. لیکن مغلیہ نظم و نسق آنے کے بعد یہاں پر اسلامی روایات، اسلامی طور طریقے بھی ہندوستان میں رائج ہونے لگے. تو اس وقت کا جو دور تھا، ایک ملک سے دوسرے ملک فتح کرنا، وہاں پر حکومت کرنا، یہ ایک عام بات تھی. تو اس کے ساتھ ساتھ ایک عوام کے لیے خدمات انجام دینے کا جو طریقہ کار ہے، یہ سب اپنے نظم و نسق، اپنے جو رعایت ہے، الگ الگ منفرد طریقہ ہے. لیکن کچھ چیزیں پرانے نظم و نسق سے ملتی جلتی رہتی ہے. جیسے کہ مرکزی نظم و نسق. اگر ہم آج کی بات کریں، ہندوستان میں کیا ہے، ایک مرکزی حکومت ہے نہیں ہے ہمارے پاس. ہماری جمہوریت میں کس طریقے کی حکومت ہے؟ پارلیمانی حکومت ہے. پھر ریاستوں میں وفاقی حکومت ہے، یعنی کہ مرکز کی ایک حکومت اور اپنی ریاستوں کی ایک حکومت. الیکشن کا نظام ہے. الیکشن کا نظام ہونے کے بعد کیا ہے، عوام کو یہ حق ہے کہ وہ ہر سطح پر جسے چاہے وہ ووٹ دے سکتے، ووٹ دے کر اپنی جماعتوں کو اپنے اوپر اپنے انتظام کے لیے چھوٹے چیزوں میں بٹ گئی ہے. لیکن اس زمانے میں کیا ہوتا تھا، صرف بادشاہ جو ہے، جیسے اکبر بادشاہ ہے، مغلیہ سلطنت لوکل سطح تک بھی رہنا. اور ہمارے پاس کیا ہے، مرکز میں بی جے پی ہے، ریاست میں TRS ہے، مقامی سطح پر لوکل پارٹیز جیسے کہ MIM ہے،
दूसरे टीआरएस भी लोकल सतह पे है, लेकिन हम क्या करें, हम आवाम की जो पसंद है अपने हिसाब से हम हमारी सतह पर क्या करें, चुन लिए। चुन लिए। लेकिन मौर्य नज़्म नस्ख, गुप्ता नज़्म नस्ख, बरतानवी नज़्म नस्ख, मुगलिया नज़्म नस्ख में वैसा था नहीं। मुगलिया नज़्म मरकज पे भी मुगलिया सल्तनत रहना, सूबाई में भी मुगलिया सल्तनत रहना, और देही और शहरी सतह पर भी क्या है, मुगलिया नज़्म नस्ख। तो ये खास बात थी उस दौर के, क्योंकि वो दौर बादशाहत का था। तो अब मुगलिया सल्तनत की नौयत क्या थी, फौजी, जिसे हम कहेंगे मिलिट्री स्टेट, फौजी ममलिकत। उस वक्त तो वो विजरा भी थे, लेकिन फौज का ज्यादा। मुगलिया सल्तनत का बानी चंद्रगुप्त है या फिर सल्तनत असली मीर उस्मान अली खान है? मुगलिया, देखिए अब हम जो गए हैं मुगलिया, मौर्य का तो बानी कौन है, चंद्रगुप्त मौर्य। लेकिन वहां पर जो काम वजीर आजम तख्ता उलट के करके क्या करें, मौर्य नज़्म हमारे कौन, कौटिल्य जो है वह खुद वजीर आजम बनकर वहां पर हुकूमत काम की। लेकिन मुगलिया नज़्म नस्ख का जो दागबल डाली, कौन डाले, अकबर के दौर से ही है, हुमायूं वगैरह। लेकिन यहाँ पर हम नज़्म नस्ख के ताल्लुक से मुगलिया जो नज़्म नस्ख की दागबल का जो किसका है, अकबर बादशाह की जानिब से हम इसका जिक्र कर रहे हैं। तो मुगलिया जो सल्तनत की नौयत थी वो कौन सी थी, मिलिट्री स्टेट, फौज, यानी कि फौजी ममलिकत। तो बादशाह का जो फरमान था वो ही था, क्या था, कानून था। वो सरबराह ममलिकत, सदर हुकूमत और सदर खाजी, चीफ जस्टिस भी था। तो जो मुगल बादशाह हर रोज क्या करते थे, अपने झरोके से आवाम के लिए क्या करते थे, अपना इस्तकबाल वगैरह करते थे। तो मुगलिया सल्तनत की खास बात क्या थी, बता रहा हूँ। यहाँ पर मरकजी नज़्म नस्ख था और मनसबदारी निज़ाम था। और जो मुगलिया नज़्म नस्ख, मरकज, सूबा और सरकार यानी के जिला, परगना यानी के तालुका। आज हमारे पास क्या है, एक मरकज है, वहां पे भी एक मरकज था, सूबा था, कई रियासतें हैं जैसे तेलंगाना है, 30 वगैरह रियासतें हैं। लेकिन यहाँ पर हमारे पास सूबे, हर मुगलिया, हर बादशाह के अलग अलग दौर में सूबे अलग अलग सूबे थे। तो आखिर में ये 23 सूबों में हुई, और आज हमारे पास जो हमारा मुल्क है वो तो 31 वगैरह सूबों में क्या है, मुनक़सिम है। तो उस वक्त अकबर बादशाह के ज़माने में 12 सूबे थे, और वो सूबों को, उस सूबे का जो निगरान था वो था मनसब। तो मनसब किस तरह से देते थे कि किसके पास ज़्यादा फौज है, जिसके पास ज़्यादा हुकूमत है, जिसके पास ज़्यादा हुकूमत से मुराद यानी कि उसकी आमदनी वगैरह, तो उसको वहाँ का मनसबदार बनाया जाता था। तो जिसको हम बोलते थे मनसबदारी निज़ाम। हर ओहदेदार के कई फौजी, तालीम और तरबियत दी जाती थी। फौजी और शहरी नज़्म दोनों से ताल्लुक़ रखने वाले आला ओहदेदार को मनसब दिए जाते थे। तो हर मनसबदार जो है हुकूमत के लिए एक अफरादी क़ुव्वत यानी कि फौज फराहम करता था। या एक निज़ाम था, मनसबदारी निज़ाम, जो मिलिट्री स्टेट बनाना है तो जिसके पास जितनी ज़्यादा फौज है उसे उस इलाके का मनसबदार बनाया जाता था। उसी तरह वहाँ पर एक मजलिस विज़रा, जिसको हम उमरा कहेंगे, अमीर कहेंगे। तो हर शोबे के लिए एक अमीर हुआ करता था, जिसको हम आज के दौर में मजलिस विज़रा कहते हैं। तो इस तरह मुगलिया सल्तनत में भी क्या था, इसके एक अपने अलग अलग खुसूसियात हैं, जैसे कि निज़ाम मालगुजारी, निज़ाम रोयतवारी निज़ाम, यानी किसानों के लिए कहा जाता था। इसमें पोलाज, पारती, झाझर, जमीनों की पैमाइश करना, ये निज़ाम मालगुजारी का एक वो था। फिर मुसल्लह अफवाज क्या है, 3 लाख फौज थी यहाँ पर, और पैदल फौज, और 42 लाख घुड़सवार वगैरह मौजूद थे। तो इस तरह एक निज़ाम अदलिया भी यहाँ पर मौजूद था, जिसमें जैसे जहांगीर जंजीर अदल का इंसाफ यहाँ पर मौजूद था, जो घंटियाँ वगैरह लगा देते थे। कोई भी कोई मसाइल है वो आकर घंटी बजाना, और वहाँ पर उसकी फरियाद सुनी जाती थी। तो फलाही इक़दामात भी यहाँ पर ज़्यादा थे, जिसे निज़ाम पुलिस हम कहेंगे, जिसमें सूबाई दौर में क्या है, अकबर के दौर में 12 सूबे थे। खालिसा एक अहम चीज़ है इसमें, एक सूबे और खालिसा जैसे कि हमारे पास यूटीज कितने हैं अभी आज के दौर में, यूटीज यानी कि मरकजी ज़ेर इंतज़ाम इलाका, यूनियन टेरिटरीज। तो हमारे पास आज यूनियन टेरिटरीज कितने हैं, 7 हैं, ठीक है। तो उस दौर में भी खालिसा हुआ करते थे।
हाँ शोबे और खालिसा। तो इस तरह एक डिवाइड करने का एक तरीक़े कार था। और यहाँ पर हमारे पास क्या था, 4 उमरा यहाँ पर थे, जिसमें दीवान बराए मालगुजारी, पहला दीवान बराए मालगुजारी में एक अहम वजीर हुआ करता है जो बादशाह को माली उमूर से वाकिफ करवाना। जैसे कि हमारे पास आज क्या है, फाइनेंस मिनिस्टर है, फाइनेंस मिनिस्टर क्या है, सारे फाइनेंस को देखकर वजीर आजम, सदर जमहूरिया या फिर गवर्नर को वाकिफ करा। उसी तरह उस वक्त में दीवान बराए मालगुजारी हुआ करता था। फिर मीर बख्शी बराए फौज, यानी कि फौज का जो नज़्म नस्क था उस नज़्म नस्क को देखने के लिए। फिर उसके बाद है सदरुल सुदूर, मजहबी उमूर की देख रेख, क्योंकि जो मजहबी क्या था हमारे पास उस वक्त में इस्लामी नजरिया था, तो ज्यादा अदल इंसाफ के लिए एक सदरुल सुदूर जो खाजी कहा जाता था वो एक मौजूद थे। फिर मीर समन, यानी मीर समन ये सारे शाही मोहल्लात, शाही घरानों के ताल्लुकात और जो है कि लिबास वगैरह, जेवरात वगैरह के लिए ये वजीर काम करते थे। ठीक है, तो इस तरह ये मुगलिया नज़्म नस्क से। इसके बाद हम देखेंगे हाँ, अब इंतजामी सहूलत की खातिर क्या करे थे, सूबों को क्या करें, अजला में तकसीम करें, जिसको हम बोलेंगे, जैसे कि आज हम शहर बोलेंगे, उस वक्त क्या करता था, शहर नहीं बल्कि वो सरकार हुआ करती थी। फिर अजला को क्या, शहर या जिला जिसको हम आज कहेंगे, हम उसको क्या कहते थे, सरकार कहते थे। और सरकार को जो है ताल्लुका, आज हमारे पास ताल्लुका है तो यहाँ पर परगना में इसको तकसीम किया गया था, जिसके सरबराह को सूबेदार कहा, सूबे के सरबराह को सूबेदार कहते थे। और सरकार के 2 शोबे होते थे, एक आमिलाना शोबा और दूसरा माली शोबा। जो माली शोबे का अमल गुजार और आमिलाना शोबा फौजदार। तो फौजदार जो है अमन अमान को, रिपीट करिए ना। हाँ, ये अगर हम शुरू से देखेंगे, एक मनसबदार हो गया, और जो मनसब यानी क्या, हर शोबे का एक मनसबदार, जिसको हम बोलेंगे सूबेदार, शोबे का सरबराह। सहूलत के लिए क्या करे थे, मरकज, शोबा और सरकार यानी कि जो जिले हैं, आज हमारे पास तेलंगाना में कितने जिले हैं, 33 जिले हैं, हर रियासत के अलग अलग जिले हैं। तो उस वक्त क्या करे थे, जिलों को हम मुगलिया नज़्म में सरकार कहा जाता था। तो सरकार को जिले का हमारे अलग अलग ताल्लुकात, मंडल्स वगैरह है, तो उसको हम बोलते थे परगना। तो जो सरकार के जो जिला है उसके 2 शोबे थे, एक था फौजदार, दूसरा अमल गुजार। फौजदार क्या है, सरकार में यानी कि जिले में अमन अमान कायम करना, फौज को हमेशा मुस्तैद रखना, हाँ, और किसकी, अमल गुजार की मदद करना। अभी अमल गुजार क्या है, हाँ, फौजदार का और एक फर्ज क्या था, जमींदारों से निमटना। जो भी जमींदार हुआ करते थे उस वक्त के, वो जमींदारों के मामलात, जिसके पास जमीन है, काश्त होती थी वगैरह वगैरह, तो उन लोगों के साथ भी उनके मसाइल को भी हल करना है फौजदार का फर्ज हुआ। अब अमल गुजार, सरकार के 2 शोबे बोला मैं, एक है आमिलाना जो कि फौजदार, दूसरा है माली। अब माली में क्या है, जिसको हम सूबाई दीवान, जो दीवान सूबाई का जो शोबे का जो मनसब है उसका एक दीवान हुआ करते थे, उसका एक अहम ओहदेदार होगा, जिसको हम बोलेंगे आमिल या करोड़ी भी कहा जाता था। तो इसका मतलब क्या है, मालिया का जायजा लेना, कारोबार कितना हो रहा, आमदनी कहाँ से कितनी आ रही है, हाँ, इन सब चीजों का जायजा लेने का काम किसका था, अमल गुजार। हाँ, और इस जो मालिया है, उस मालिया को सरकारी, सूबाई और मरकजी सतह तक पहुंचाना भी इसकी जिम्मेदारी होती थी। फिर उसके बाद में ये उसके और एक फराइज में क्या था कि जो कारोबार कर रहे हैं या अमला है, फौज कहीं उनके ऊपर जुल्म जबर तो नहीं कर रही है, उसको भी देखना अमल गुजार की एक जिम्मेदारी में शामिल था। और वो तमाम जो काश्तकार होते थे या फिर बिजनेसमैन, तिजारत गुजार थे, उन तक भी अपनी रसाई हासिल करना तो अमल गुजार से यही मुराद है कि जो हमारा एडमिनिस्ट्रेशन का जो मेन, जो पुख्ता जो मरकज है, वो है अमल गुजार। कब, हमारे मुगलिया नज़्म नस्क में। तो ज़ायदा ज़मीन पर काश्तकारी इजाज़त देना, फसल के नुकसान की अगर खैहत हो गया, नुकसान हो गया, तो उस वक्त में भी ये क्या करता था, इनकी भरपाई करने के लिए एक अहम रोल अदा करता था। अब मौजूदा अगर निज़ाम में हम देखते हैं तो ये बहुत सारी तब्दीलियाँ आ चुकी है, लेकिन उस वक्त बहुत ही एक ही अमल गुजार सारे खिदमत अंजाम दिया करता था, तो एक ओहदे पे। ठीक है, अब हमारे पास कई शोबे बदल गए हैं, तो हमारे पास बहुत ज़्यादा ओहदेदार भी आज बढ़ गए हैं।
तो हर जिले को जो है परगना में तकसीम किया गया था ना। अब तक हम बात करें किसकी, सरकार की। अब हम बात कर रहे हैं परगना। परगना यानी कि कई देहातों पर मुश्तमिल हुआ करता था। ये क्या है, मालगुजारी के लिए एक बुनियादी इकाई है। ये एक मालगुजारी यानी कि जो पैसा वगैरह मालिया जो आमदनी हासिल करना है, जैसा कि हम मौर्य नज़्म में कोसा खजाना हासिल करने के लिए कर रहे थे, यहाँ पर ये परगना में तीन ओहदेदार थे हर परगना के। एक था शिखदार, दूसरा आमिल और तीसरा कानूनदार। ये जो है शिखदार क्या है, हुकूमत का नुमाइंदा होता था कि यहाँ के जो भी मामलात होते लोकल सतह के परगना में, वो सूबे और मरकज तक उसको पहुंचाना इसकी अहम जिम्मेदारी होती थी। आमिल है मालगुजारी को वसूल करना, जिस तरह ये अमल गुजार है यहाँ पर परगना में मालगुजारी आमिल है। फिर तीसरा है लड़ाई झगड़े फसाद वगैरह को हल करने के लिए कानून गो। तो इस तरह नज़्म नस्ख, मुग़लिया नज़्म नस्ख का क्या था, मुग़लिया दौरे हुकूमत का नज़्म नस्ख, मरकजी सूबाई मनसबदारी निज़ाम, फिर उसके बाद है आपका मुकामी सतह पर। ठीक है, ये तीन हमारे अहम मुद्दे जो दौर है वो खत्म हो चुके हैं। अब है बरतानवी नज़्म नस्ख। अब बरतानवी नज़्म नस्ख से क्या आप मुराद लेंगे, क्या है बरतानवी नज़्म नस्ख? ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन। इंटर में, ये 10th में, 10वीं में आप लोग बहुत सारी चीज़ें पढ़ चुके हैं ना। एडमिनिस्ट्रेशन नहीं तो लेकिन हुकूमत की नौयत के हिसाब से तो आप लोग, कई लोग इसका मुताला कर चुके हैं। तो बरतानवी नज़्म नस्ख से क्या मुराद, इसकी कोई बातें याद है? बरतानवी यानी कि ब्रिटिश गवर्नमेंट। ब्रिटिश गवर्नमेंट से मुराद क्या है, और अगर हम उसी अंदाज में अगर इसको समझेंगे तो क्या है, अंग्रेजों की हुकूमत। कुछ आया जहन में, कुछ आया अभी? मेरी आवाज तो जा रही ना सबके पास? यस सर, यस। हाँ, ब्रिटिश गवर्नमेंट, अंग्रेजों की हुकूमत, जुल्म और ज्यादती हिंदुस्तानियों पर कई फिल्मों में भी इसको आजमाया गया, कई सीरियल्स में भी इसको दिखाया गया है नहीं? जी सर, पहले अंग्रेज की हुकूमत बहुत ज्यादा थी। क्या थी? बहुत तशद्दुद। यही दिखाते ना हम लोग आमतौर पे, तशद्दुद की, जुल्म जबर करना, लगान का ज्यादा इस्तेमाल करना। आमिर खान की फिल्म में बताया गया कि जैसे कि यहाँ पर बरतानवी इसमें मुग़लिया सल्तनत में और मौर्य में, गुप्ता में अगर खैत होता है तो हुकूमत खजाना जमा करके रखना, बादशाह क्या करना, खजाना जमा कर ऐसे वक्त में इन लोगों को क्या करना, आवाम को सहूलत फराहम करना। ये एक रिवाज, वहाँ पर एक रिवायत थी, एक रिवाज था, एक नज़्म नस्ख था। तो बरतानिया में क्या है, बहुत सारी जगह पे इस चीज़ को नहीं देखा गया। जैसे कि लगान मूवीज में हम देख चुके हैं कि वहाँ पर खैत पढ़ो, कुछ भी हो, क्या भी हो, लेकिन हुकूमत को लगान अदा करना। लगान से मुराद क्या है, अपनी आमदनी का एक हिस्सा। जैसे कि अब हम टैक्स अदा कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं टैक्स? जी सर। टैक्स पेयर है ना हम लोग, सब लोग टैक्स पे करते हैं। हुकूमत को टैक्स अदा कर रहे सर। हाँ, क्या बोलेंगे? टैक्स अदा कर रहे हैं ना। कैसा अदा कर रहे हैं टैक्स आप? टैक्स के दो शक्लें हैं टैक्स अदा करने की, वसूल आप अदा कर रहे हैं। एक है रास्त, एक दूसरा है बिल रास्त। रास्त टैक्स में क्या है कि आप घर में रहे हैं, आपका जाती मकान है, आप उसका हर साल टैक्स अदा कर रहे हैं। ठीक है, अगर आप किरायादार हैं तो आप किराया अदा कर रहे हैं, हर महीना अदा कर रहे हैं, और मकानदार जो है वो किराया आपसे वसूल करके उसका भी जो 10%, 5% आमदनी के हिसाब से, वहां के लैंड रिव्यू के हिसाब से टैक्स अदा जीएचएमसी को अदा कर रहे हैं। ठीक है, एक हो गया ये रास्त टैक्स। बिल टैक्स सबसे ज्यादा अहम है कि अगर आप मामूली से 4 आने का चॉकलेट, 8 आने का चॉकलेट, या 1 रुपए की चाय की पत्ती, 10 रुपए की पत्ती या शक्कर वगैरह भी ले रहे हैं, तो आप उसको टैक्स अदा कर रहे हैं गवर्नमेंट को। यहाँ पर आप सख्ती कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, यहाँ पे कुछ नहीं। कुछ भी आप खरीद रहे हैं तो आप पहले
टैक्स अदा कर रहे हैं और टैक्स अदा करने के बाद ही आप कोई चीज खरीद रहे हैं। तो आज हमारा ये मौजूदा निज़ाम है रास्त और बिलरास्त टैक्स अदा करने का। तो उस दौर में भी बरतानवी नज़्म में खास देखा गया था कि लगान वसूल करने के लिए जबरो जबरदस्ती अवाम पर होती थी। तो ये एक आम ब्रिटिश गवर्नमेंट को समझने के लिए, अंग्रेजों की हुकूमत समझने के लिए मैं इसकी मिसाल दिया। लेकिन यहाँ पे हिंदुस्तान में जो बरतानवी नज़्म नस्क का आगाज हुआ कहाँ से, ईस्ट इंडिया कंपनी के बढ़ते असर और रसूख के साथ हुआ। यहाँ पर तिजारत करने के लिए बादशाहत के ज़माने में ही लोग दूसरे ममालिक से यहाँ पर आते थे, क्योंकि जंगो जदल का जो मामला ख़त्म होने लगा तो लोग तिजारत की तरफ बढ़ने लगे, यहाँ पर भी पैसे आमदनी कमाने लगे, आबादी बढ़ने लगी। तो तिजारत में बहुत बड़ा, तिजारत के फ़रोग़ के लिए क्या करें, एक मुल्क से दूसरे मुल्क लोग जाने लगे। तो उसी की एक कड़ी क्या है, हमारी बरतानवी नज़्म नस्ख है। लेकिन यहाँ के आबादी के हिसाब, आबादी जैसे कि हमारा कौन चाणक्य बोला कि आबादी और इलाका अच्छा हो, तो हिंदुस्तान को सोने की चिड़िया जब कहा जाता था। यहाँ पे वसाइल बहुत ज़्यादा थे, तो एक इलाका उतना ही बेहतरीन होना चाहिए। अगर इलाके का कुछ हिस्सा इतना बेहतरीन है, वहाँ पर आमदनी ज़्यादा हो, जैसे कि ज़मीन से सोना निकले, हाँ, फिर ज़मीन की जो इतनी काश इतनी अच्छी हो कि बहुत सारी चीज़ें वहाँ पर, जैसे कि हमारे पास हिंदुस्तान में राइस जो दूसरे अजनास है बहुत वाफिर मकदार में, तो दूसरे ममालिक को भी हम उसका फ़ायदा पहुँचा रहे हैं। तो ये एक किस्म की क्या है, बिजनेस का। तो ईस्ट इंडिया कंपनी भी एक बिजनेस के मामलात में हिंदुस्तान आई और यहाँ की बादशाहत जैसे ख़त्म होने लगी, ईस्ट इंडिया कंपनी अपना राग जमाने लगी। तो यहाँ पर क्या है, इसका बुनियादी मकसद क्या था ब्रिटिश गवर्नमेंट का, तिजारत करना था। यहाँ के जो सियासी हालात के बिना पर कंपनी क्या करी, दाखिली और सियासी मामलात में मुदाखलत करने लगी और बरतानी सल्तनत की तामीर क्या हुई, औरंगजेब, जैसे मैं बता, औरंगजेब के इंतकाल के बाद औरंगजेब तक यहाँ पर हिंदुस्तान में क्या ब्रिटिश राज का ज़्यादा सिक्का नहीं चल सका। लेकिन औरंगजेब के इंतकाल के बाद यहाँ पर 1773 के बाद से 1773 के बाद से हिंदुस्तान में एक निज़ाम, इन लोगों का भी कंपनी का असर बंगाल, मुंबई और मद्रास के सूबों पर हावी हो गया। तो हुक्मरानी के लिए क्या था यहाँ पे, अगर हम ये तो कंपनी आई अपनी सियासी नोयत से, तिजारती नोयत से, का क्या था यहाँ पर, इसके रेगुलेशंस, रूल्स भी नज़्म नस्ख, अगर हम देखें नज़्म नस्ख एडमिनिस्ट्रेशन के ताल्लुक से, ये बहुत सारी चीज़ें आज हमारे पास जो मौजूद है ये इसी की देन है। जैसे कि मिसाल के तौर पर रेगुलेटरी एक्ट के ज़रिए क्या होगा, यहाँ पे मरकज़ी इख्तियार में काउंसिल के साथ गवर्नर जनरल को कायम किया गया। जब मनसबदार हुआ करते थे उसी तरह यहाँ पर गवर्नर, हर रियासत के लिए गवर्नर कायम किया गया। तो यहाँ के बहुत सारे अच्छे 10 पॉइंट्स मैं आपको इन शॉर्ट में बता दूंगा, फिर आप किताब में इसको देखिए। यहाँ पर एक मरकजियत थी, जिस तरह से बादशाह की भी एक मरकजियत थी, यहाँ पर भी एक मरकजियत, यहाँ पे जमहूरियत आने से पहले की बातें हैं ये, जिसमें मरकजी रेगुलेटिंग एक्ट के जरिए हिंदुस्तान में बरतानवी ईस्ट इंडिया कंपनी हुक्मरानी के लिए बुनियाद फराहम कर ली। जैसे बंगाल प्रेसिडेंसी के गवर्नर, 3 गवर्नर थे, मद्रास, मुंबई वगैरह, तो ये लोग अपना क्या करें, यहाँ पर गवर्नर के तहत हुकूमत करना शुरू कर दिए। फिर इसमें यहाँ पे क्या हो गया, ग्रोथ ऑफ डिपार्टमेंट, महकमों का फरोग। कंपनी का जिस तरह से हम जिक्र करें अलग अलग मौजूआत, जैसे हमारे पास कई मौजूआत हैं, जैसे तालीम का है, तिजारत का है, IT का है, और कई मौजूआत हैं हुकूमत के पास। हुकूमत एक काम नहीं करती, बच्चों की तालीम अलग, मेडिकल अलग। तो इसी तरह यहाँ पर क्या करें, जो आज हमारे डिपार्टमेंट्स है, वो डिपार्टमेंट्स का जो तरीक़ेकार कहाँ से आया, ग्रोथ ऑफ डिपार्टमेंट्स मुगलिया सल्तनत से ही आया। ठीक है। फिर उसके बाद में यहाँ पे सेक्रेटरी ऑफ एक स्टेट हुआ करता था, कि हर स्टेट जैसे कि सूबे हुआ थे, उसी तरह यहाँ पे एक स्टेट का रिवाज यहाँ पे चल लेते आ रहा है। तो यहाँ पर एक काबीनी दर्जे का वजीर बराए हिंद, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट का ओहदा यहाँ पर कायम किया गया। अब नेक्स्ट है आवाम से खुरबत की पॉलिसी। अब आवाम से खुरबत की पॉलिसी, आज बरतानिया की हुकूमत क्या करे, जबर करने के अलावा सिर्फ जबर करने से हुकूमत नहीं कर सकते, इसीलिए क्या करें, आवाम से खुरबत की पॉलिसी, यानी कि आवाम से करीब होना।
عوام سے قریب ہونے کے لیے بہت سارے کام ہندوستان عوام سے قریب ہونے کی پالیسی اپنائی. برطانوی حکومت اختیاری اداروں کو مستحکم کرنے لگی. پھر ملکہ کے جو اس کی برطانیہ کی حکومت کا کیا تھا، ملکہ الزبتھ کی اگر آپ بات سنے ہی ہوں گے، ملکہ الزبتھ اول دوم سوم وغیرہ وغیرہ. تو اسی طرح ملکہ کیا کرتے تھے، تاج برطانیہ ہندوستانی عوام سے رنگ و نسل کے بھید بھاؤ کی پالیسی نہیں اپنانے کی ایک نئی چیز شروع کرے. جیسے کہ مثال کے طور پر اس دور میں بھی کیا تھا، کالے گورے، یا پھر ہندوستان میں کیا ہے، اگر ہم موریہ یا گپتا یا اس سے پہلے کی ویدک زمانے کی بات کرتے ہیں تو یہاں پہ رنگ و نسل اور طبقے والے نظام، اعلیٰ ذات نچلی ذات، تو اس چیز کو ختم کرنے کے لیے برطانیہ حکومت کیا کری، قربت کی پالیسی اپنا کے یہ بھید بھاؤ کو ختم کرنے کے لیے کہ ایوان زیری دارالعلوم وغیرہ اس کے ذریعے سے کیا کری، اس پالیسی کو اپنائی. تو عوام کو یہ بہت پسند آنے لگی. تو اس کے ایک اثر و رسوخ، اس کا ایڈمنسٹریشن کا ایک اثر و رسوخ جو ہے یہاں سے ہم کو ملتا. پھر اس کے بعد میں ہے صوبائی پروونشل گورنمنٹ، جیسے منصبداری نظام تھا یہاں پر بھی پروونشل گورنمنٹ کے نام سے ایک صوبائی حکومت، الگ الگ صوبوں میں بھی ایک گورنر یا دیارچی، دو عملی نظام، صوبوں میں دو عملی، یعنی کہ پولیٹکس کے جیسا کہ آج ہمارے پاس کیا ہے، انتظامی شعبہ ہے، سیاسی شعبہ ہے. تو دونوں طریقے سے کام عمل میں آنے کے لیے یہاں پر برٹش انڈیا کیا کریے کہ صوبائی حکومت میں گورنرز کو یا پھر تعلقات قائم کرنے کے لیے ایک گورنر ہوتا تھا جس کا تقرر تاج برطانیہ سے ہی کیا جاتا تھا. ٹھیک ہے. اس کے بعد حکومت مقامی خود اختیاری. اب خود اختیاری یہاں پر بہت ہی اہم ایک جز ہے. جیسے کہ مثال کے طور پر میں ابھی آپ کو بتا چکا، مغلیہ نظم و نسق میں، گپتا میں کیا تھا، جو مرکز پر حکومت ہے وہ مقامی سطح پر بھی وہی بادشاہت، وہی دور ہے. لیکن یہاں سے جو اب ہمارے پاس الگ الگ نوعیت کی حکومت ہے، مرکز میں بی جے پی، ریاست میں تلنگانہ، لوکل میں MIM وغیرہ، دوسرے اور CPI وغیرہ، اپنا اپنا کارپوریٹر ہوا تھا. اس کی جو داخل یہاں پہ یہیں سے شروع ہوتی ہے. 1882 میں لارڈ رپن جو وائسرائے جو نائب گورنر یا گورنر کے عہدے پر تھے، انہوں کیا کرے، لوکل سطح پر بھی کیا ہونا، کلیکٹر کا کیا کرنا، کلیکٹر اپنا فرض انجام دینا. صرف گورنر ہی اپنے ریاستوں میں کام نہیں کرنا، بلکہ الیکشن نہیں تھے یہاں پر، لیکن ایک کلیکٹر کو نافذ کرنا چاہیے. جو کلیکٹر کا شعبہ ہے وہ یہیں سے لوکل سیلف گورنمنٹ، یہاں پہ گورنمنٹ بھی لوکل سیلف رہنا اور یہاں پر ایک کلیکٹر کا شعبہ قائم کرنا. کارپوریشن کے لیے انتخابات وغیرہ کا طریقہ شروع کرنے کی یہاں پر بات کی گئی. تو یہ جو ہمارے پاس چل رہا ہے یہ کس کی دین ہے، برٹش گورنمنٹ کی ہی ہے. تو یہاں پر ایک کلیکٹر کو قائم کیا. کل ہند خدمات کیا، جیسے کہ ہمارے پاس آج کل ہند خدمات سے مراد کوئی بتا سکتے ہیں؟ جیسے IAS آفیسر ہے، یعنی کہ مرکز کے، ریاست کے الگ الگ جو شعبے ہیں، مرکز کا شعبہ، ریاستوں کا شعبہ، اس کے لیے جو کام انجام دے رہے آج ہمارے پاس کلیکٹر مرکز کی جانب سے آتا. چونکہ اس کی وجہ کیا ہے کہ جو خدمات مرکز کی جانب سے انجام دیے جاتے وہ خدمات، یہاں امن و امان قائم کرنا بھی مرکز کا کام ہے. تو کل ہند خدمات میں 3 قسم کے خدمات تھے. جیسے کہ پہلا تھا سول خدمات میں شہری خدمات، پھر ہے دوسرا ہے صوبائی سول خدمات، یعنی کہ مرکز کی سول خدمات، ریاستوں کی سول خدمات، پھر ان کے ماتحتین. تو اس طرح کل ہند خدمات کا طریقہ کار تھا یہاں پر. پھر اس کے بعد قلمدان کا طریقہ. قلمدان کے طریقے میں کیا ہے کہ وائسرائے جو ہے ہر کسی کے پاس ایک پورٹ فولیو دے دیتا. جیسے پہلے صرف کیا ہے، پرگنا میں ایک ہی عمل گزار اور فوجدار بھی کام کرتے تھے، لیکن یہاں پہ پورٹ فولیو یا قلمدان جو ہے ہر ایک کے لیے ایک قلمدان، جیسے کہ الگ الگ منسٹریز کے لیے، الگ الگ ڈپارٹمنٹس کے لیے الگ الگ ہیڈ اب ہمارے پاس آج کے موجودہ دور میں موجود ہے. جیسے کہ مثال کے طور پر ایجوکیشن کا ڈائریکٹر الگ ہے، اسی طرح واٹر ڈپارٹمنٹ کا ڈائریکٹر الگ ہے، اسی طرح اور کیا ہے، کتابوں کے لیے رہنے دیجئے، کمپیوٹر ITs کا رہنے دیجئے، بہت ساری چیزیں، کاشتکاری ہے، زراعت کے معاملات ہے، اور زراعت میں بھی رائس کا الگ ہے، بہت سارے الگ الگ ہے. تو سب کے اپنے کیا ہے، قلمدان ہیں. کوئی ایک آدمی یا پھر ایک ہی نام سے نہیں، بلکہ الگ الگ شعبے، الگ الگ موضوعات کے
ہر اپنا ایک مثال کے طور پر ہر ایک اپنا ایک ڈائریکٹر ہے، اسی طرح یہاں سے بھی قلم کان کا طریقہ یہاں سے ہی آرائج ہوا. تو اس طرح قانون کی حکمرانی بھی یہاں سے، جیسا کہ ہمارے پاس کیا تھا مغلیہ میں نظم و نسق میں صدر الصدور قاضی کے جو فرائض تھے ایک قسم کے کیا ہوتے تھے، سارے امن کو قائم کرنے کے لیے لڑائی جھگڑوں کے لیے کیا ہوتا تھا، ایک وزیر ہی کام کیا کرتا تھا. لیکن یہاں پر حکومتیں عدالتیں وغیرہ کا ایک نظام قانون کی حکمرانی کے ذریعے رول آف لا کے ذریعے سے ایک قوانین دستور بنائے گئے، وہ عوام کے مطابق ہونے چاہیے. جیسے کہ گپتا میں ہندو مت تھا، ہندو جو مذہبی کتابیں ہیں اس سے چلتی تھی. ہمارے پاس گپتا میں مذہبی جو بھی اپنے جیسے کہ بدھ مت ہے، ہندو مت ہے، اپنے مذہبی کتابوں سے چلتے. لیکن یہاں پر کیا ہو گیا، قانون کی حکمرانی ایک دستور کی ایک قسم کی کیا ہے جو آج ہمارے پاس موجود ہے. جو دستور ہے عوام کے مطابق، عوام کے طبقات کے مطابق اس طریقے کا ایک رول آف لا، قانون کی حکمرانی کا ایک رواج شروع ہوا. اس طرح یہ کیا ہے، ایک برطانوی نظم و نسق کی ایک یونٹ ہے. ٹھیک ہے، یہاں پر ہمارے 4 ایسی چیزیں، ایک پہلا یونٹ ختم ہو گیا. اس کے بعد ہے ایک اور جو بلاک، آپ کے بلاک کا دوسرا یونٹ ہے، دوسرا سب یونٹ ہے، اکائی ہے آزادی کے بعد ہندوستان کا نظم و نسق. جیسے کہ مثال کے طور پر اگر گھر کے معاملات آپ کے بڑے بھائی چلا رہے ہیں اور بڑے بھائی اچانک کیا کر دیے کہ انہوں دبئی جانا تھا، چلے گئے، تو گھر کا معاملہ کیسا ہو جاتا، انہی کے پاس ساری چیزیں موجود تھی، پیسے آنے کا طریقہ کیا ہے، جانے کا طریقہ کیا ہے، اور کس کو کتنی ضروریات ہے. تو اب بھائی اگر اچانک دبئی چلے گئے تو اس کے سارے انتظامات کیا کرنا، اب دوسرے لوگ کرنا ہوا تو اس پہ ٹائم وقت لگتا. تو ہندوستان جب آزادی ہمارے پاس 1947 میں حاصل ہوئی تو اچانک جب برٹش گورنمنٹ چلے گئی تو اس کے بعد میں کیا ہو گیا، یہاں کے جو لوگ تھے، یہاں کی جو آبادی تھی، یہاں کے جو قائدین تھے، وہ قائدین اتنے پکے یا پھر اتنے شعوردار نہیں تھے. تو یہاں کے نظم و نسق کو کئی چیلنجز کا سامنا ہوا. اب جیسے گورنرز یہاں پر تھے، ممبئی، مدراس، اپنے جو صوبے تھے وہ گورنر کے ماتحت تھے، وہ گورنرز چلے گئے تو یہاں کے انتظام کرنے کے لیے جو کلیکٹرز تھے وہ بھی چلے گئے. تو کیا ہو جاتا، بہت سارے مسائل درپیش ہندوستان ہوتا. تو وہاں پر ہندوستانی جو اس وقت کے جو قائدین تھے، جو نظم و نسق چلاتے تھے، انہوں نے کیا کرا، تسلسل اور تبدیلی اور تسلسل کا ایک نظریہ یہاں پر قائم رکھا. تو جو برٹش گورنمنٹ میں جو معاملات تھے، جو چنوتیاں جب ہندوستانی گورنمنٹ کو قائدین کو تھی، اس کو آگے بڑھانے کے لیے کیا کرے، جو پرانی چیزیں تھیں، جیسے کہ مثال کے طور پر برٹش گورنمنٹ تو چلے گئی، گورنرز کی جو حکومت تھی، ملکہ کی جو گورنر وہ ختم ہو گئی، تو یہاں پر دستور بنانے کے لیے کچھ وقت لگا اور یہاں پر جمہوریت قائم ہوئی. جمہوریت قائم کرنے کے لیے جو پارلیمانی نظام ہندوستان کے قائدین نے اپنایا، اس کے لیے بہت ساری چنوتیاں تھیں، بہت سارے مسائل تھے. تو وہ مسائل کو کیا کرے، تسلسل اور تبدیلی کے تحت چند چیزوں کو، جیسے کہ کلہن خدمات، خلمدان کا طریقہ، جو مرکز کا جو طریقہ کار ہے، مرکز اور ریاستوں میں منصب ہے، تو اسی طرح الیکشن وغیرہ کے جو ہونے تک کیا کرے، اسی چیز کو اپنائے. تو اس کو ہم بولیں گے تسلسل اور تبدیلی کے نظام کو قائم رکھنا، چند چیزیں تبدیل کرتے ہوئے پرانی چیزوں کو آگے لے کے چلنا، یہی تسلسل اور تبدیلی کا کیا ہے، طریقہ کار، ایک پالیسی ہے. اس کے بعد ہے ہمارا دستوری ڈھانچہ. دستوری ڈھانچہ میں کیا ہے، جو تیسرا آپ کا یونٹ ہے، اکائی ہے، وہ ہے ہندوستانی نظم و نسق کا دستوری ڈھانچہ. تو دستور سے مراد آپ لوگ 26 جنوری 1950 26 جنوری کو جو ہم ایک دستور ہمارے پاس لاگو کیا گیا، اس کے لیے آزادی کے بعد 1947 سے اس پر کام کر کے، اس سے تو پہلے سے ہی کام چل رہے تھے، لیکن مشاورت وغیرہ ہونے کے بعد کیا ہوا، ہندوستان میں ایک دستور کانسٹیٹیوشن آف انڈیا لاگو کیا گیا. تو اس کے خاص کیا ہے، یہ دستور تحریری ہے. اب ہمارے پاس تحریری سے مراد اس وقت 300 سے زائد دفعات ہمارے دستور میں تھے. تو دستور کے کیا ہے، دستور سے مراد کیا لیں گے ہم لوگ، قواعد. ایک ملک کو چلانے کے لیے اصول، قواعد ضروری ہے. جب بادشاہ تھا اکبر، اگر مغلیہ سلطنت کی بات کرے تو وہاں پر کیا تھا، دستور قرآن تھا.
अगर मौर्य नज्म नफ्स, गुप्ता नज्म नफ्स, तो वहाँ की जो मजहबी किताबें थे वो मजहबी किताबों के जरिए ही क़वानीन नाफिज किए जाते थे। लेकिन हिंदुस्तान जब ब्रिटिश गवर्नमेंट का जवाल हुआ, यहाँ पर आज़ादी हमें हासिल हुई, उसके बाद से 1950 में एक दस्तूर यहाँ पर तदवीन की गई, जिसके अहम खुसूसियात थे, एक तहरीरी दस्तूर था, जुज़वी एक लचकदार दस्तूर है, यानी कि दिफात में तब्दीली लाना। इसीलिए हमारे पास आए दिन निर्भया के मामले में या फिर लोकपाल बिल जैसे कई जैसे बिल से के कानून में ऐड होते जा रहे हैं। ये एक लचकदार खुसूसियत है। और अवामी जमहूरिया यानी कि डेमोक्रेटिक पार्टी यानी कि अवामी हुकूमत के लिए अवामी जमहूरिया, ठीक है। यहाँ पर जैसे कि हमारे पास क्या है, दस्तूर में हुकूमत बनाने का मरकज़ में, रियासत में वगैरह वगैरह है। फिर उसके बाद में बुनियादी हुकूक, बुनियादी हुकूक ऐसे हुकूक जो आपको राइज किए गए हैं, जैसे कि जिसकी अगर वो हुकूक हासिल नहीं हो रहे तो आप क्या कर सकते हैं, अदालत का दरवाज़ा खटखटा सकते हैं। उसी तरह ममलिकती पॉलिसी के रहनुमायाना उसूल, ममलिकती पॉलिसी क्या है, हुकूमत के सवाबदीद हुकूमत अगर चाहती है तो पॉलिसियाँ फलाही पॉलिसियाँ बनाते हुए आवाम को क्या करना, आवाम के लिए सहूलियात फराहम करना। जैसे कि आज TRS गवर्नमेंट में क्या है, आपको बहुत सारी चीज़ें पॉलिसीज है, ये बुनियादी हुकूक में शामिल नहीं है। ज़िंदगी जीने का हक आपका बुनियादी हक है, उसी तरह है और भी बुनियादी हुकूक हैं। तो लेकिन पैसे फराहम करना, स्कीम्स बनाना, ये ममलिकती पॉलिसी में शुमार होता है। उसी तरह बुनियादी फ़राइज़ है। और ममलिकत क्या है, गैर मजहबी ममलिकत है। यहाँ पर सेक्युलर ममलिकत है, कोई इस्लाम या हिंदू मत या बुद्ध मत की कोई सरपरस्ती नहीं होती, बल्कि यहाँ पर सेक्युलरिज्म है, सब अपने अपने मजहब पर कायम रहना। फिर यहाँ पर क्या है, दस्तूर क्या करता, पार्लिमानी तर्ज हुकूमत देता। तो हुकूमत क्या है, दो तरह की होती है, एक सदारती हुकूमत, एक पार्लियामान है। हमारी पड़ोसी रियासत पाकिस्तान में सदारती हुकूमत हुआ करती थी और दूसरी रियासतों में भी है। तो सदर जैसे अमेरिका है, सदारती हुकूमत है, जमहूरियत है लेकिन सदारती हुकूमत है। लेकिन हमारे पास पार्लियामान है, यानी कि पार्लियामेंट में जो भी जिसको हम चुनेंगे वो वजीर आजम बनेगा और वजीर आजम ही अपना काम अंजाम देगा। ये एक पार्लियामानी तर्ज हो गए। फिर नीम वहदानी और वफाकी, यानी कि मरकज और रियासत, एक मरकज है फिर रियासत है। ये वफाकी वहदानी भी है और वफाकी, ये दोनों हुकूमत का हमारे पास है। वाहिद शहरियत, जैसे कि आधार कार्ड, आप इंडियन हैं, रियासतों की नशोनुमा नहीं, रियासत से ताल्लुक़ रखते हैं लेकिन आप एक इंडियन हैं, ये एक वाहिद शहरियत है। फिर यहाँ का अदलिया आज़ाद है। ये हमारा जो अदलिया है उसे किसे आमिला हुकूमत के 3 जुज़ में पहले ही आपको बता चुका हूँ कि 3 जुज़ है और ये अपने अपने में आज़ाद है, मुक़न्नना अदलिया और मुक़न्नना आमिला और अदलिया। तो अदलिया जो है किसी के ताबे नहीं रहती, बल्कि अपना काम जहाँ भी उसकी पॉलिसी है उसकी हम तफसील से देखेंगे आगे, किताब में ही मौजूद है, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो उसी तरह आज़ाद अदलिया है। उसके अलावा दस्तूरी इदाराजात, यानी कि यहाँ पर इलेक्शन कमीशन है, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन है, होगा चल रहा ना, हाँ। फिर एक फिनांस कमीशन है, कंट्रोलर ऑडिटर जनरल है, फिर मकामी हुकूमतें हैं, ठीक है। तो इस तरह आपका एक ब्लॉक मुकम्मल हुआ। यहाँ पर तफसील से आप देख लीजिए, अगर कोई डाउट है तो हम नेक्स्ट क्लास में इंशाल्लाह फिर देखेंगे, ठीक है। अब आपका वक्त हो चुका है, ये कोई रिप्लाई देगा जी। तो इसमें अगर आपको कोई डाउट का शक या फिर कोई इस्तिफसार है, इंक्वायरी है, तो आप अगले क्लास में आप पूछ सकते हैं, ठीक है। कुछ समझ में नहीं है अभी भी आप पूछिए, वक्त है शायद हमारे पास एकदम। सर ये क्लास डेली चलती सर? देखिए इस ताल्लुक से तो मैं आज मेरी पहली क्लास है तो मुझे ज़्यादा इसके बारे में इल्म नहीं है। आप यूनिवर्सिटी के जो जिम्मेदारान हैं जिससे आपका राब्ता है उनसे आप इसके बारे में बात कीजिए। ठीक है सर, ठीक है सर। ये सदारती हुकूमत के बारे में बोले थे आप जी। सदारती हुकूमत के बारे में कुछ कैसा सर, वो कैसा है, वो क्या है, उसके बारे में कुछ तफसील। जमहूरियत में 2 तरह की हुकूमत है, पार्लियामानी हुकूमत, सदारती हुकूमत। यानी कि जो सदारती हुकूमत से सदर उसका सरबराह होता है। आज हमारे पास सदर क्या है, इंतजामी नौयत का है, लेकिन आवाम के आगे आने के लिए कौन है हमारे पास, प्राइम मिनिस्टर है। पॉलिसी बना दी तो पार्लियामेंट में पॉलिसी बनती, बहस मुबाहिसा होता और जो फैसले सादिर होते किसके जरिए से होते, पार्लियामेंट में बहस मुबाहिसे के बाद
सिर्फ सदर क्या करते हैं, उस पर सिग्नेचर करते, लेकिन ये मामलात में पूरी तरह अमल दरामद नहीं होते। तो सदार अगर हम इसकी तफसील में आप अगली क्लास में देता हूँ, मुझे भी दूसरी क्लास भी है अभी, तो 1 आवर हो चुका है ना, मैं आप पे जो है मैं आपको आगे उसमें और मजीद तौर पर हल कर दूंगा इंशाल्लाह। ठीक है सर, शुक्रिया सर। ओके सर। हो गया, क्या करना,